علم इमामत और नबुव्वत और रिसालत से जानते थे कि क्या बनेगा, कौन कौन सा दौर आएगा। तो उस दौर में फिर मासूम ने फरमाया सयाती अलन्नास ज़मानुन यफिर्रून मिनल उलमा कमा यफिर्रुल गनम मिनज़ ज़िब। एक दौर आएगा लोग उलमा से इस तरह दूर भागेंगे जिस तरह भेड़ भेड़िया से दूर भागती है। इनके करीब ना जाना, मजलिस पढ़ने लगे उठ जाते हैं, इन्हें नमाज रोजे की गल करनी हो इसलिए कर। ये तो वही बात करेगा ना जो कुरान में आया है, जो मासूम ने फरमाया ऐसे लोग होंगे एक जमाने में उलमा से भागेंगे दूर जिस तरह भेड़ भेड़िया से दूर भागती है। और मासूम ने फरमाया जो वो जमाना आएगा तो ऐसे लोगों पे खुदा 3 अजाब नाजिल करेगा, जिनमें से पहला यरफ़उल्लाहुल बरकता अन रिज़्क़िही, अल्लाह की जात उनके रिज़्क़ से बरकत उठाएगी। लाखों करोड़ों मौजूद होंगे लेकिन बरकत नहीं होगी। बरकत उस माल में होती है जो यतीम पे खर्च किया जाए, जो किसी गरीब मस्कीन रिश्तेदार पे खर्च किया जाए, जो किसी बेवा की सरपरस्ती में खर्च किया जाए। वो माल रिज़्क़ बरकत वाला होता है। जो अपनी अय्याशियों पे खर्च हो वो बरकत वाला नहीं होता। जिसे शराब खरीदी जाए, जिससे और सैर सपाटे किए जाएं। और रिवायात कहती है, अल्लाह की ज़ात कहती है मेरी राह पे खर्च नहीं करेगा ना तो शैतान की राह पे खर्च करेगा। और देख लो, चेक कर लो, जो लोग अल्लाह की राह पे खर्च नहीं करते ना वो बुराइयों और बदमाशियों पे खर्च करते हैं। यतीम भूखे मर रहे होते हैं, कुत्ते मक्खन खा रहे होते हैं। कल हिसाब नहीं देना, कल हिसाब देना होगा। बरकत उठ जाएगी उनके रिज़्क़ से। दूसरा सल्लल्लाहु अलैहिम सुल्तानन जायरा, उनकी गर्दन पे अल्लाह की ज़ात जालिम बादशाह और हाकिम को मुसल्लत करेगी। जालिम बादशाह जिसमें नरमी का कोई तसव्वुर नहीं। वो फारसी में आपको पता है नादिर शाह आया था, बड़ा जालिम था, जालिम था। तो लोग उनका है नादिर शाह आया बड़ा जालिम है। किसी दाना ने कहा शामत आमाल मा सूरत नादिर गिरफ्त, ये नादिर जालिम नहीं है, हमने करतूत इतने किए हैं वो नादिर की शक्ल में हमारे ऊपर आ गए हैं। ये इंसान के गुनाह होते हैं कि ऐसे जालिम फिर गर्दन पे मुसल्लत हो जाते हैं जिनको किसी की कोई पासदारी नहीं होती, अपने इक़्तिदार को मजबूत रखना होता है। जो दूर होते हैं उलमा से, जो नफरत करते हैं उलमा से, मासूम ने फरमाया उन पे जालिम मुसल्लत हो जाते हैं। जो उलमा की कदर करते हैं खुदा उनको खामनाई जैसा राबर अता करता है, फिर उनको खुदा खामनाई देता है। तन्हा सैयदजादा ने पूरी दुनिया के तागूत की नाक को रगड़ के रख दिया। अब यकीनन जालिम जुर्रत ही नहीं करेगा किसी हुसैनी पे हमला करने की। बड़े से बड़े जालिम ने अपनी शिकस्त का खुद एतराफ किया कि हम जो चाहते थे नहीं कर सके, सैयदजादे को शिकस्त नहीं दे सके। ख़ुमैनी खामनाई मुतशक्किन ने कहा कि शिकस्त हमारे मजहब में असल इसका वजूद ही कोई नहीं, मारेंगे फिर भी जन्नत, मरेंगे फिर भी जन्नत। और पहले चैलेंज किया था कि ये नहीं है कि तुम मारोगे और चले जाओगे। फरमाया ना मीज़नी मी खुरी, मारेगा तो तुझे लगे भी सही, पाबंदियां लग जाएंगी। मुहासरा इक्तिसादी, ईरान पे पाबंदी। सैयदजादे ने मुस्करा के कहा ये पाबंदियां तो हमने शेब अबी तालिब में भी देखी है। शेब अबी तालिब में हमने ये पाबंदियां देखी हुई हैं, लेकिन याद रखो शेब अबी तालिब वाले भी हम हैं, फातिह खैबर भी हम हैं, फातिह खैबर भी हमें। और सैयदजादे ने फातिह खैबर बन के देखा। जिस अमेरिका और इसराइल की तरफ कोई आंख उठा के नहीं देखता था, ऐसा जलील किया या पूरी दुनिया में सर उठाने के वो लायक ही नहीं। खुद कह रहे हैं आफरीन है ईरान को, बड़ी दिलेरी से लड़ा। क्यों ना दिलेरी से लड़ता, हैदर कर्रार का पोता था। हैदर कर्रार का पोता। मेरे भाई और बुजुर्गों, जो कदर करते हैं ना उलमा की, उन्हें खुदा खामनाई जैसा रहा। यकीन करो ईरान की जंग देख के, इस सैयदजादे के हमले देख के यकीन हो गया है कि वाक़अन खामनाई लश्कर इमाम ज़माना का सिपाही है। इसको कोई शिकस्त नहीं दे सकता। वरना चंद घंटे पहले आपने देखे पूरी फ्रंट लाइन खत्म हो जाए, लेकिन सैयदजादा ने जब पलट के वार किया तो दुनिया हैरान रही, दुनिया हैरान रही।
کہ یہ کیسا ہے؟ اس لیے میرے بھائیوں اور بزرگوں قدر کرو تو خدا نعمتیں عطا کرے، نفرت کرو تو خدا ظالم مسلط کرے گا۔ دو سزائیں، رزق سے برکت اٹھ گئی اور ظالم حاکم مسلط ہو گئے۔ تیسری سزا بڑی سخت ہے، فرمایا علماء سے جو دور لوگ ہیں نا، یخرجون من الدنیا بلا ایمان، یہ مریں گے تو بے ایمان ہو کے۔ بھائی ایمان بتانا تھا علماء نے، ادھر تو تم گئے نہیں، کیا تم خود عالم علم لدنی ہو؟ اور جو بیٹھا ہے تجھے بتانے کے لیے وہ جھوٹ کا پلندہ اور ہے ہی کچھ نہیں میرے بھائی اور بزرگوں، مجھے بتاؤ جو علماء سے دور ہیں ان کی محفلوں میں علی اللہ کے نام کے نعرے نہیں لگتے، علی رب کے نعرے نہیں لگتے؟ تو جو علی اللہ کا عقیدہ رکھے، علی رب کا عقیدہ رکھے، وہ مومن ہوتا ہے یا مشرک ہوتا ہے؟ بے ایمان ہوتا ہے، بے ایمان ہوتا ہے۔ معصوم کا فرمان ہے، برحق ثابت ہوگا۔ یخرجون من الدنیا بلا ایمان، علم اور علماء سے دور، قرآن اور حدیث سے دور، بے ایمان ہو کے مریں گے۔ اگر چاہتے ہو با ایمان ہو کے مرنا، پھر قرآن کا ساتھ وارثان، کتنا حسین اور نورانی فرمان، فرمایا ہماری حدیثیں مردہ دلوں کو زندہ کر دیتی۔ کیا پیارا جملہ ہے، حقیقت ہے میرے بھائی اور بزرگوں، اس پہ ایمان لے آؤ اور حدیثیں پڑھو، پھر دیکھنا کس طرح مردہ دل زندہ ہوتے ہیں۔ معصوم کی فرمودات میں لذت آتی ہے، خوشبو آتی ہے۔ یقین کرو خواجہ نصیر الدین جیسے محقق عالم پوری رات تحقیق کرتے تھے، جب کوئی عقدہ حل ہو جاتا تھا نا، یوں سینے پہ ہاتھ مارتے تھے کہ جو لذت مجھے میسر آئی ہے شہزادوں کو ریشم کے بستر پہ بھی نہیں۔ علم دین میں لذت اتنی ہے، اور میں آپ کو کہتا ہوں، چیلنج کرتا ہوں، کوئی مسئلہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں، پھر اس کی تحقیق کرنا شروع کریں، کتابوں کو الٹیں پلٹیں، حدیثیں دیکھیں، تفسیریں دیکھیں، جس دن حل ہو جائے گا پھر اپنی کیفیت کا اندازہ لگا۔ اتنی لذت آتی ہے میرے بھائی کہ اس لذت کا کوئی بدل ہے ہی نہیں، یقین کرو، یہ تجربے کی بات ہے، تجربہ کر کے دیکھو۔ علمی عقدہ حل ہو جائے، سبحان اللہ، وہ لذت نصیب ہوتی ہیں جو شہزادوں کو ریشم کے بستر پہ بھی نہیں۔ اتنی بڑی لذت ہوتی ہے علم دین میں۔ ہمارے استاد تھے آغا مصطفیٰ اعتمادی، ہم نے رسائل علم اصول کی ہے، ہم نے ان کے پاس پڑھی۔ ایک ہی درس دیتے تھے، لیکن اس درس میں کم از کم 10,000 طالب علم ہوتے تھے، ایک ہی درس دینا پورے 24 گھنٹے میں۔ لیکن سٹوڈنٹ، مسجد اعظم آپ نے قم میں دیکھی ہے، خدا آپ کو لے جائے، بھری ہوئی ہوتی تھی، تل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی۔ وہ ایک آگے، وہ بغل میں کتاب رکھتے تھے، زبانی سارا درس پڑھا کے نا آخری 5 منٹ میں کتاب کو کھولتے تھے۔ اتفاق ایسا ہو جا کہ ایک دن کوئی 10 منٹ لیٹ آئے، کلاس ہم سارے بیٹھے ہیں، 10 منٹ لیٹ آئے، آ کے مطمئن ہو کے درس پڑھانا شروع کیا۔ درس جب ختم کر لیا، پھر کہتے ہیں مجھے معاف کرنا، میں 10 منٹ لیٹ آیا، میں نے تم سب کے 10 منٹ ضائع کیے، لیکن میری مجبوری تھی، میری ماں مر گئی تھی۔ وہاں لوگ آئے ہوئے تھے، برادری، نکلتے نکلتے مجھے دیر ہو گئی، ابھی 10 بجے اس کا جنازہ ہے مسجد امام حسن عسکری میں، اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو شرکت کرو۔ اس کو کہتے ہیں علم دین۔